जब भी उम्मत पे कोई कड़ा वक्त आता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी गली किसी नुक्कड़ से ऐसे शख्स का इंतखाब फरमा देता है कि जिसका चेहरा, जिसकी आंखें, जिसका दाढ़ी, जिसका कद, जिसका कदो कामत, जिसका बोल, जिसकी चाल, जिसकी चलन, जिसका उठना, जिसका बैठना, जिसका चलना, हर एक अदा से यूं पता चलता है कि शायद जमाने ने करवट बदल कर फिर इस उम्मत को कोई वैसे करनी अता कर दिया है। और जब अंधेरा गहरा हो जाता है और जब किरण निकलती है तो एक बात याद रखो कि बहुत सारी जब किरण निकलती है तो ऐसे लोहे भी होते हैं जो जमाने की आंधी की वजह से गर्द आलूद हो चुके होते हैं। तो जब हवा मोहब्बत की चलने के बाद मोहब्बत की किरण निकलती है तो फिर वो अकेली नहीं होती, किरण वो भी निकलती है, चमकते लोहे उसकी रोशनी में इजाफा कर देते और फिर इनकलाब का आगाज हो जाया करता है। जमाना तुंदो तेज होता है, जमाने की रफ्तार बदलती रहती है, तुंदो तेज जमाना अपनी गर्द डाल देता है, मगर याद रखो हीरा फिर भी हीरा होता है। जब भी कोई मर्द मुजाहिद इश्क की फूंक मारता है गर्द उड़ती है और हीरा फिर चमक उठता है। तहरीक लब्बैक एक ऐसी तहरीक का नाम है कि जिसने इस पुरफितन दौर में उम्मीद की है कि ऐसी किरण को निकाला है कि उस किरण के निकलने की वजह से आज बड़े बड़े शाह के महल भी और उनके किंजरे लरसते नजर आ रहे हैं, इसलिए कि मर्द मुजाहिद की सदा कुछ और हुआ करती है। ये बेसरो सामानी में भी जब मैदान अमल में निकलते हैं तो इनका सरमाया क्या होता है? निगाह बुलंद, सुखन, दिल नवाज, जां पुरसोज, यही है रखते सबर मीरे कारवां के लिए। मैं डॉक्टर अमीनी साहब को इस धरती पर दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और डॉक्टर साहब मुमताज होता हर कला वायु तासु सोजल पर राज़ी इंशाअल्लाह दे मुंदड़ा दरवाजे मुमताज होता कुलावी और तासु धरा कदम पर कदम बमुंगुलाड़ियो। और अल्हम्दुलिल्लाह खादम हुसैन रज़वी साहब की एक कमाल बात ये बताना चाहता हूँ कि वो किसी बड़े आस्थाने के गद्दी नशीन भी नहीं थे, किसी बड़ी दरसगाह के मोहतमिम भी नहीं थे, किसी बड़ी जायदाद के जागीरदार भी नहीं थे, किसी आस्थाने से फैज याफ्ता भी नहीं थे। मुझे कह लेने दो, उन पर बड़ा रास्त नजर मुस्तफा करीम की थी। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक। हक हक होता है, सच सच होता है और मबनी पर हकीकत बात यह है कि आज कहीं भी अगर कोई फैज बच रहा है तो वो मदीने वाले की खैरात का सदका है। आज हमें अगर कोई इज्जत मिल रही है तो वो मुस्तफा करीम के सदके से मिल रही है। आज अगर हमारा वकार है तो मुस्तफा करीम के वकार के सदके है। आज अगर हमारे झंडे बुलंद हैं तो मुस्तफा करीम के नाम की वजह से बुलंद है। नामूस रिसालत के लिए हमारी जानें भी हाजिर हैं, हमारा माल भी हाजिर रहेगा, हमारी अकीदतें भी कुर्बान है, हमारे जज्बात भी कुर्बान है। इसलिए कि नामूस रिसालत की बात है, ये किसी की जात की बात नहीं है। ठीक फरमाया डॉक्टर साहब ने। हम क्या जाने कि अटक का रहने वाला खादम रज़वी कौन है, हम क्या जाने उसका कबीला क्या है। हमने नहीं कभी पूछा कि उसकी जात क्या है, हमने नहीं कभी पूछा कि उसके नाम जमीन कितनी है, हमने नहीं कभी पूछा कि उसके बाप का नाम क्या है, हमने कभी नहीं पूछा कि उसके पीछे हाथ किसका है। हमने देखा तो एक ही बात देखी, उसकी सदा में मोहब्बत रसूल की खुशबू महसूस होती रही है। लिहाजा इश्क के चलते दरिया को, इश्क के चलते दरिया को लोहे की जंजीरों से नहीं रोका जा सकता। चंद एक बातें आपकी समातों की नजर करना चाहता हूं। ये मुल्क वाज़े तौर पर बता देना चाहता हूं कि दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर बना था, कोई और नजरिया नहीं था।
ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے ذاتی فلسفے کے نہ قائل تھے نہ ہیں. ہم قائد اعظم محمد علی جناح کو قائد اعظم صرف اس لیے کہتے ہیں کہ اس نے یہ وطن ہمیں دین کے نام پہ لے کے دیا تھا. یہ وطن دین کے لیے بنا تھا, یہ وطن دین کے لیے معرض وجود میں آیا تھا. تو جو برتن جس کے لیے بنایا جائے, جب تک وہی چیز اس میں نہ ڈلے, نہ برتن کی خیر رہتی ہے نہ منگتے کی خیر رہتی ہے. یہ برتن دین کے لیے بنا تھا, اس میں دین کی خیرات ہی ڈلے گی تو امن آئے گا, سکون آئے گا. پھر کیا ہوگا؟ پھر حاکم نہیں ہوگا, وہ قوم کا خادم ہوگا. پھر وہ ایوانوں میں نہیں ہوگا, وہ گلی کوچوں میں نظر آئے گا. پھر اسے پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہوگی, اسے محبتوں کے سلام پیش کیے جائیں گے. اس لیے حضرات محترم, حق کے ساتھ کھڑے رہنا ہی حق کی بات ہوتی ہے. کوئی بندہ جہاں مرضی ہو, اگر وہ حق کے ساتھ کھڑا ہے تو پھر وہی سرخرو ہے, وہی سر بلند ہے. یہی صوفیاء کا سبق ہے, یہی اولیاء کا سبق ہے, یہی علماء کا سبق ہے, یہی درویشوں کا سبق ہے, یہی مومنین کا سبق ہے کہ ناموس رسالت پر سب کچھ قربان ہے. اور ناموس رسالت کا پہرا تبھی ہو سکتا ہے جب ہمارے خیالات بدلیں گے, ہماری سوچ بدلے گی, جب ہم قبیلائی سیاست سے نکلیں گے, جب ہم علاقائی سیاست سے نکلیں گے, جب ہم قومی سیاست سے نکل کر دین کی سیاست کی طرف آئیں گے. جدا جب دین سے ہو سیاست تو رہ جاتی ہے چنگیزی. دین سیاست سے جدا نہیں ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ دین اور چیز ہے, سیاست اور چیز ہے, تو پھر ہم اسے بتا دینا چاہتے ہیں وہ تمہارا دین ہوگا جو سیاست سے نابلد ہے. ہمارے دین نے تو سیاست سکھائی ہے, ہمارے دین نے تو بتایا ہے کہ سیاست کیا ہوتی ہے, ہمارے دین نے تو بتایا ہے کہ سیاست کیا ہوتی ہے. ہمارے دین نے یہی سیاست بتائی ہے کہ جو امیر المومنین ہوتا ہے وہ جمعے کا امام بھی ہوتا ہے. ہماری سیاست نے بتایا ہے جو امیر المومنین ہوتا ہے وہ خطبے بھی دیتا ہے. ہماری سیاست نے بتایا جو امیر المومنین ہوتا ہے وہ فقہی مسائل بھی بتاتا ہے. جو امیر المومنین ہوتا ہے وہ عدل بھی کرتا ہے. اور جس معاشرے میں عدل و انصاف نہ ہو, جس معاشرے میں عدالتوں میں انصاف نہ مل رہا ہو, جس معاشرے میں دفاتر میں سنوائی نہ ہو رہی ہو, جس معاشرے میں نوجوانوں کی صلاحیتوں کو کچل دیا جا رہا ہو, جس معاشرے میں سفارشوں کے ذریعے لوگ آگے آ رہے ہوں, ایسے موقع پر اگر تحریک لبیک کا نام سامنے آتا ہے تو پھر پتہ چل جاتا ہے کہ پرفتن دور کی اس اندھیرے میں روشنی کی کرن کا نام تحریک لبیک یا رسول اللہ ہے.